अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, जयपति के साथ वकार रियल उस्ताद की एक और एपिसोड के साथ डीएचए फेज 3 रावलपिंडी अ सिटी विद इन। इस वीडियो में आगे जाने से पहले आप काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक और शेयर भी कर सकते हैं। अगर मैं स्पेसिफिकली डीएचए फेज 3 रावलपिंडी की बात करूं और इसके लैंड एरिया की बात करें तो ये एक सबसे बड़ा फेज हमें नजर आता है कॉम्पैक्ट पीस। मैं अगर डीएचए फेज 1 की बात करूं तो छोटा एक कॉम्पैक्ट पीस है लैंड का। डीएचए फेज 2 की बात करूं तो एक छोटा कॉम्पैक्ट पीस है। डीएचए फेज 5 को देखें तो उसका ईमार का सेक्शन उससे अलग है, वो फ्रंट से कनेक्ट नहीं होता बट वो बैक साइड से उसको कनेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। डीएचए फेज 4 की बात करूं तो सेक्टर ए बी सी ओवरसीज एक जगह पे हैं। फिर उसके बाद अगर हम एचडी की तरफ जाएं तो थोड़ा सा आगे जाके गांव के एरिया में से होते हुए जाना होता है। अगर हम डीएचए फेज 4 रिवर व्यू नॉर्थ और साउथ की बात करें तो अडियाला रोड पूरी आपको क्रॉस करनी होती है और फिर कहीं जाके इनकी कनेक्टिविटी आपस में बनती है। तो एक बड़े फेज की अगर हम देखें, अगर हम डीएचए 6 को देखें तो सेक्टर 1 कहीं और है, बी3 और फिर उसके जो बाकी ब्लॉक्स हैं उसके बीच में एक ददोचा गांव आ जाता है। तो एक कॉम्पैक्ट लैंड पीस के हवाले से अगर हम बात करें तो डीएचए फेज 3 रावलपिंडी उस तरीके से एक प्रोजेक्ट बनता है कि जो एक बड़े एरिया के अंदर लोकेट हो रहा है। अगर मैं इसकी लोकेशन की बात करूं तो ये जीटी रोड के ऊपर आता है और 4 डिफरेंट एंट्रेंसेज हैं इसकी आजकल की डेट के अंदर, जो कि हमें जीटी रोड से ही मिलती हैं। इसमें से एक एंट्रेंस हमें बिल्कुल गीगा मॉल के सामने मिल जाती है। एक आगोश हाउसिंग सोसाइटी होती थी जीटी रोड के ऊपर, उससे एक फर्दर इसको न्यू एक्सेस मिली है। उसके बाद आप जब टी चौक क्रॉस करते हैं तो उसके बाद हमें ये नेवल जो एलोकेशन आ रही है इसके अंदर, उसका एक थर्ड गेट हमें नजर आ रहा है। और फिर रबात बाजार क्रॉस करने के बाद हमें एक इसका चौथा गेट मिलता है जो कि डीएचए 3 न्यू पिंडी का है। इसके अलावा 2 अप्रोचेज इसको बहरिया से भी मिलती हैं। एक गार्डन सिटी के थ्रू इसको अप्रोच मिलती है और एक मेन जापान रोड से सेक्टर बी के अंदर आप बहरिया से भी इसमें अप्रोच कर सकते हैं। इजी अप्रोच की अगर हम बात करें तो जीटी रोड से आप इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे जो कि अब सिग्नल फ्री हो गया है, आप इसको अप्रोच कर सकते हैं। उसके अलावा आपको चकबेली या रबात बाजार क्रॉस करने के बाद रिंग रोड के 2 इंटरचेंजेस मिलते हैं। एक बांध के इंटरचेंज जीटी रोड के ऊपर डीएचए 3 को करीबी पड़ता है और एक चकबेली खान रोड का जो इंटरचेंज है रिंग रोड का वो भी करीबी पड़ता है। यहाँ से आप एयरपोर्ट की सीमलेस इजी एक्सेस हासिल कर सकते हैं। आइंदा आने वाले दिनों में यहाँ पे एक मोटरवे का इंटरचेंज भी आ रहा है जो कि खारियां सियालकोट लाहौर मोटरवे है। ये मोटरवे जो है वो अगर आपने लाहौर की तरफ अप्रोच करना है तो तकरीबन 1 घंटे का सफर में आपको ये आसानी इसके अंदर प्रोवाइड कर देगा। इस डीएचए फेज 3 की स्पेसिफिकली मैं बात करूं तो ये एक ऐसा फेज है डीएचए रावलपिंडी इस्लामाबाद का कि इसमें हमें प्लॉट्स के हवाले से मुख्तलिफ किस्म की वेरिएशन मिलती है जो हमें नॉर्मली बाकी डीएचएस के अंदर नहीं मिलती। रेजिडेंशियल प्लॉट्स की अगर मैं बात करूं तो 3.5 मरले का प्लॉट भी मिल जाता है, 5 मरले का प्लॉट भी मिल जाता है, 7 मरला, 8 मरला, 10 मरला, 1 कनाल और 2 कनाल के रेजिडेंशियल प्लॉट्स की कटिंग इसके अंदर हमारे पास अवेलेबल है। कमर्शियली अगर मैं बात करूं तो 2.67 मरला, 5.33 मरला, 7.11 मरला, 10 मरला और 10.66 मरला के डिफरेंट वेरिएबल कमर्शियल प्लॉट्स की कटिंग्स हमें इसके अंदर मिल जाती है। और उसके अलावा इधर काफ़ी बड़े रेजिडेंशियल टावर्स के प्लॉट्स भी मिलते हैं, 5 कनाल, 10 कनाल, 15 कनाल के, जिसपे आप बड़े रेजिडेंशियल के हाई राइज टावर्स जो है वो बना सकते हैं। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, जो डीएचए फेज 3 की एसेंस है जो मुझे पर्सनली सबसे ज़्यादा पसंद है कि ये ग्रीन, सरीन और पीसफुल है। अगर आप ऐसी जगह के अंदर अपनी रिहाइश रखना चाह रहे हैं जो कि रिहाइश के पॉइंट ऑफ व्यू से सुकून वाली जगह हो और उसमें अप एंड डाउन आपको टोपोग्राफी मिल जाए और बोटेनिकल गार्डन्स उसके अंदर मिल जाएं और सुकून वाली जगह में अगर आप रहना चाह रहे हो तो डीएचए फेज 3 उस किस्म का फेज़ है। करंटली अगर मैं इसकी बात करूं तो ये वाहिद डीएचए इस्लामाबाद रावलपिंडी का फेज़ है जिसमें सबसे ज़्यादा आर्मी एलोकेशंस इस टाइम के ऊपर आ रही हैं। साथ भी हमारे साथ मौजूद हैं। साथ भी अगर हम डीएचए फेज 3 की बात करें तो इसमें हमें डिफरेंट किस्म के एरियाज नज़र आ रहे हैं। इसमें एक न्यू पिंडी है, सरीन सिटी है, आर्मी एलोकेशन है और अब आइंदा आने वाले दिनों में हमें नेवल एलोकेशन भी इसके अंदर नजर आएगी। मुझे काइंडली इसके हवाले से अपडेट करें। सबसे पहले तो अगर मैं डीएचए फेज 3 सरीन सिटी या न्यू पिंडी या फिर आर्मी एलोकेशन के एरिया की बात करूं तो सबसे पहले मैं कहूंगा कि यार ये कॉम्पैक्ट पीस है। कॉम्पैक्ट पीस की एक्सप्लेनेशन में आपको इस तरीके से देखता हूं कि पाकिस्तान के अंदर आप बहुत सारी हाउसिंग सोसाइटीज़ देखते हैं जो कहते हैं कि हमारे पास 30,000 कनाल है, 40,000 कनाल है, 1 लाख कनाल है, लेकिन जब आप उनसे विजिट करने की बात करेंगे तो आप एक रो के अंदर उसको देख नहीं सकते। उसमें डेफिनेटली बीच में लिटिगेशंस होती हैं, वो कॉम्पैक्ट पीस नहीं होता। तो डीएचए फेज 3 के बारे में मैं कहूँगा कि ये एक कॉम्पैक्ट डीएचए है। इसकी एक्सेस पॉइंट्स आपको जोहेब भाई ने बता दी, लेकिन अब मैं आपको ही चलाता हूँ कि भाई सबसे पहले हमने क्या मार्केट के अंदर आते हुए देखा। सबसे पहले हमने देखा डीएचए फेज 3 न्यू पिंडी जो कि रबात बाजार से आगे करके आ रहा था चकबेली खान रोड और उसके दरमियान में आपको इसकी एक्सेस मिलती थी। इसको पहले आप न्यू पिंडी 1 और न्यू पिंडी 2 के नाम से जानते थे। अब इसको सेक्टर के जो न्यू पिंडी 1 है
न्यू पिंडी 2 सेक्टर एल, और एक नया सेक्टर इसके अंदर क्रिएट हुआ है K1 के नाम से। यहाँ पे आपको जो अवेलेबल साइजेस हैं वो 3.5 मरला, 5 मरला, 8 मरला, 10 मरला, 1 कनाल और 2 कनाल के रेजिडेंशियल साइजेस मिल जाएंगे। जो कमर्शियल ऑप्शन यहाँ पे मौजूद है, देयर आर वेरी फ्यू प्लॉट्स, आई बिलीव 21 या 22 प्लॉट्स हैं, 10-10 मरले के ये प्लॉट्स हैं और ये GT रोड फ्रंट के साथ आते हैं। इसके अंदर एक ये इन्वेंट्री है। अगर उसके बाद आने वाला जो DHA फेज़ 3 था, ये वो एरिया था जो बहरिया टाउन से DHA ने एक्वायर किया था पहले। इससे आप गार्डन सिटी जोन 5 to 9 या फिर सीरीन सिटी कहते थे, गार्डन सिटी का बिल्कुल हिस्सा हुआ करता था ये। और अब ये सेक्टर ए और बी है, एक्स सीरीन सिटी के नाम से आप इसको जानते हैं। सेक्टर ए के अंदर आपको साइज़ मिलेगा 5 मरला और 1 कनाल। सेक्टर बी के अंदर आपको साइज़ मिलेगा 5 मरला, 8 मरला, 10 मरला और 1 कनाल। कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी प्लॉट्स इसके अंदर ऐसे हैं ज़रूर कि जिसके अंदर एक्स्ट्रा लैंड्स हैं, लेकिन फ्रंट या डेप्थ वाइज वो ज़रा कुछ टेढ़े मेढ़े प्लॉट्स हैं कि उसके अंदर एक्स्ट्रा लैंड उस तर्ज में निकल आ रही है। फिर उसके बाद हमने एक और इसके अंदर काफ़ी बड़े पैमाने के ऊपर आर्मी एलोकेशन के एरिया देखा, जिसके अंदर सेक्टर्स फॉल करते हैं। सेक्टर B1, सेक्टर C, सेक्टर D, E, F, G, H, J। अब ये जो सेक्टर्स हैं इसमें कुछ क्लियर सेक्टर्स हैं, कुछ लिटिगेटेड सेक्टर्स हैं। सेक्टर D, E, F, G, H, J वो पुरानी आर्मी एलोकेशंस थी जो हमें नज़र आती थी। इसमें D और F में पार्शियल पोजेशन है। सेक्टर E पार्शियल डेवलप है, लेकिन सेक्टर D में भी, F में भी और E में भी आपको लिटिगेशंस मिलेंगी, ऐसी ज़मीनें जो DHA ने अभी तक एक्वायर नहीं की हुई। उसके अलावा सेक्टर G फुली लिटिगेटेड है। इसके अंदर सेक्टर G के अंदर भी साइजेस ज़रा छोटे हैं, डिफरेंट साइजेस के ऊपर मैं आता हूँ। सेक्टर G फुली लिटिगेटेड है। सेक्टर H पार्शियली डेवलप हो रहा है, पार्शियली लिटिगेटेड है। सेक्टर J पार्शियली डेवलप हो रहा है, पार्शियली लिटिगेटेड है। अगर मैं इसके अंदर साइजेस की बात करूँ तो वैसे तो आर्मी एलोकेशन सिर्फ 1 कनाल के ऊपर मुश्तमिल है, लेकिन सेक्टर G के अंदर आप सूबेदार अलॉटमेंट भी आपको मिलती है, नर्स अलॉटमेंट भी मिलती है। तो इसके अंदर 5 मरला, 8 मरला, 10 मरला और 1 कनाल के भी प्लॉट्स अवेलेबल हैं। कुछ अरसे बाद जब बहुत सारी आर्मी एलोकेशन जो कि आर्मी ऑफिसर्स के अभी तक नाम के ऊपर थी लेकिन लिटिगेटेड एरियाज में आ रही थी, तो DHA ने उनको शिफ्ट कर दिया सेक्टर C में और सेक्टर B1 की तरफ। इसके अंदर वो सिविलियन प्लॉट्स नहीं आ रहे कि जिन्होंने किसी आर्मी ऑफिसर से ख़रीद के अपने नाम पे कर लिया, वो अभी तक अनफॉर्चुनेटली लिटिगेशन में ही हैं। उसके अलावा नेवल एलोकेशन एक ऐसा स्पेस है कि जो अभी तक लॉन्च नहीं हुआ। इसका GT रोड की एक्सेस है, ये रवात बाजार से पहले और टी चौक से आगे अभी इसके ऊपर इसके गेट को कवर किया हुआ होता है ट्रक्स वगैरह खड़े करके। उसी तरीके से इसका गेट इतना मंजर आम पे नहीं है, लेकिन यहाँ पे अनकरीब नेवी के ऑफिसर्स को भी एलोकेशन की जाएगी DHA की तरफ से, क्योंकि नेवल हाउसिंग सोसाइटी हमने उस तरीके से ग्रो करते हुए नहीं देखी। नेवल एंकरेज डिड नॉट डू मच वेल। तो उसके बाद अब हम ये देख रहे हैं कि नेवी के एलोकेशंस भी आप यहाँ पे देखेंगे। अच्छा साहब, भी आपने एक डिटेल इसकी बताई है। इसमें अगर हम ये प्लॉट्स की वेरिएशन की बात करें तो ये वाहिद वो DHA बनता है कि जिसमें मुख्तलिफ किस्म के हमें रेजिडेंशियल प्लॉट्स नजर आए हैं। 5 मरला में इसमें मुख्तलिफ एरियाज में नजर आ रहे हैं, तो उसकी कीमतों के हवाले से साथ भी क्या डिफरेंसेस हैं, थोड़े से ये बताते हैं। हमें 5 मरला इसके अंदर सीरीन सिटी में भी नजर आ रहे हैं, आर्मी एलोकेशन में भी नजर आ रहे हैं, और उसके अलावा हमें न्यू पिंडी में भी और न्यू पिंडी में भी नजर आ रहे हैं। अब सीरीन सिटी सेक्टर ए की बात करें तो ये तकरीबन करोड़ से प्लस के अंदर हमें यहाँ पे 5 मरले का प्लॉट मिलता है। अगर सेक्टर B की बात करें तो तकरीबन 75 लाख रुपए से लेकर 90 लाख रुपए के ब्रैकेट के अंदर हमें सेक्टर B में प्लॉट मिल जाता है। अगर हम आर्मी एलोकेशन की बात करें तो तकरीबन 40 से 45 लाख रुपए का आर्मी एलोकेशन प्लॉट हमें या प्लॉट फाइल हमें मिल जाती है। और अगर हम न्यू पिंडी की तरफ चले जाएं सेक्टर K में, तो यहाँ पे 5 मरले का प्लॉट तकरीबन वेरी करता है कि 60 लाख रुपए से 75 लाख रुपए का, और अगर सेक्टर L में कोई प्लॉट होगा तो वो तकरीबन 30 से 35 लाख रुपए का होगा। साथ भी इसी तरीके से 10 मरले की वेरिएशन भी इसमें डिफरेंट किस्म के एरियाज के अंदर आती है। हमें न्यू पिंडी में भी मिलते हैं, आर्मी लोकेशंस में भी मिल रहे हैं, और हमें सरीन सिटी के अंदर मिल रहे हैं। तो 10 मरला के रेट्स थोड़े से मुझे एक्सप्लेन करें। 10 मरला आपको सरीन सिटी के अंदर सेक्टर ए में नहीं मिलेगा, लेकिन सेक्टर बी के अंदर 10 मरला बहुत ज़्यादा वेरिएट करता है। लो लाइंग फील्ड एरिया या फिर एलिवेटेड स्पेस और बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा लैंड वाले प्लॉट्स आपको मिलेंगे इसके अंदर। ये वेरी करता है तकरीबन 1 करोड़ 60 लाख रुपए से इस टाइम के ऊपर 2 करोड़ रुपए तक। 2 करोड़ या 1.95 में आपको ऐसे प्लॉट्स मिल जाएंगे जिसके अंदर बाकायदा एक्स्ट्रा लैंड होगी। 14 मरले के, 13 मरले के या 15 मरले के प्लॉट्स होंगे, लेकिन इसके अंदर ये वेरिएशन है। अगर मैं एलोकेशन की बात करूं तो 10 मरला एलोकेशन इस टाइम के ऊपर आपको तकरीबन आपको कुछ करोड़ से प्लस के करोड़ से प्लस के रेट के अंदर मिल जाएगी। और अगर मैं न्यू पिंडी की बात करूं तो इसका रेट भी वेरिएबल है। ये आपको 1 करोड़ से प्लस में मिलेगा। तकरीबन आप 1 करोड़ 20 से 30 लाख रुपए के ब्रैकेट में आपको 10 मरले का प्लॉट यहाँ पे मिल जाना चाहिए। साथ में 1 कनाल के हवाले से बताएं, DHA फेज 3 में इसमें भी हमें मुख्तलिफ किस्म की वेरिएशंस मिलती हैं। न्यू पिंडी में मिल जाते हैं, आर्मी लोकेशन में भी बहुत सारा ज़्यादातर हिस्सा जो है वो उनका 1 कनाल का है।
اور اسی طریقے سے سیکٹر اے بی یا سرین سٹی جو ہے اس کے اندر بھی ہمیں نظر آتے ہیں. تو وہ ایک کنال کے ذرا ریٹس بتائیں. اگر میں ایک کنال کے پلاٹ کی بات کروں تو سیکٹر اے ایک کپ فارمیٹ کے اندر آتا ہے. جو پیچھے ہاؤسنگ سوسائٹی ہے وہ بھی ذرا اس سے اوپر ہے, کیا نام ہے اس کا, آہوش بھی ذرا ایلیویٹڈ ہے. سیکٹر بی بھی اس کے مقابلے میں ذرا ایلیویٹڈ ہے. تو یہاں پہ آپ کو, اور یہ تھوڑا فل لینڈ بھی ہے, تو یہاں پہ جو آپ کو نیچرل جو ریٹ ملے گا وہ آپ کو ملے گا تقریباً 2.5 کے پلس مائنس کے اندر. یہ ایریا فلڈ پرون ہے. ہم نے لاسٹ بارشوں میں بھی یہاں پہ جو یہاں کا جو برساتی نالا ہے اس سے پانی کو ایکسیڈ کرتے ہوئے دیکھا, سڑک پہ آتے ہوئے دیکھا. تو یہ جگہ ذرا فلڈ پرون ہے, ڈیپ ہے. تو یہ تقریباً 2.5 کے پلس مائنس میں. سیکٹر بی میں اگر میں جاؤں تو سیکٹر بی میں آپ کو 2.5 کروڑ روپے کا بھی ایک کنال کا پلاٹ ملے گا. ایسا سپیس جو بہت زیادہ فیلڈ ہوگا, جس کے اندر کنسٹرکشن میں ساری کسر نکل جائے گی, اور یہاں پہ 3 سے 3.5 کروڑ روپے کے بریکٹ کے اندر بھی پلاٹ جائے گا. ذرا ایلیویٹڈ, ذرا فرنٹ اوپن, ذرا ایکسٹرا لینڈ والے پلاٹس آپ کو اس بریکٹ میں مل جائیں گے. اگر میں آرمی ایلوکیشن کے اندر جاؤں تو آرمی ایلوکیشن کے اندر ہر سیکٹر کا اپنا ریٹ ہے. جو پوزیشن والی ایلوکیشن ہے وہ 2 کروڑ روپے پلس ہے, یعنی تقریباً میں اس کو 2 کروڑ 20, 2 کروڑ 30 کے بریکٹ کے اندر کنسیڈر کروں گا. ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کو مارکیٹ سے اس کے اوپر 2 کروڑ یا 2.5 یا 1.90-95 کی آفر آئے, لیکن یہ انویسٹر آفرز ہوتی ہیں. جس کو بیچنے کی جلدی ہے وہ ان کو بھی اپنے پلاٹس دے سکتا ہے. اس کے علاوہ اگر میں سیکٹر ای میں بات کروں, سیکٹر ای میں یا پھر لیٹیگیشن والی ایلوکیشن کی بات کروں تو وہ تقریباً 1 کروڑ 60, 1 کروڑ 65 کے بریکٹ میں ویری کرتی ہے مارکیٹ کے اندر. لوگ اس کے اوپر کچھ بہتر بھی اس سے ڈیمانڈ کرتے ہیں. اگر میں سیکٹر ایچ اور جے کی بات کروں اس میں کلیئر ایلوکیشن 1 کروڑ 65-70 کے بریکٹ میں, لیکن زیادہ تر اس کے اندر کیونکہ انڈیولپڈ ہے, ان کلیئر ایلوکیشن ہے, تو وہ آن ایوریج آپ کو مارکیٹ کے اندر 1.35-40 کے بریکٹ کے اندر کوٹ ہوتی ہوئی مل جاتی ہے. یہی اس کا مارکیٹ ریٹ بھی ہے. سیکٹر جی کا بھی تقریباً یہی ریٹ ہے 40-45 کا. ایف وغیرہ ایلوکیشن کے حساب سے جو لیٹیگیٹڈ ایلوکیشن ہے اس کے حساب سے ذرا ایکسپینسو ہیں. سیکٹر سی کی یا بی ون کی بات کروں تو یہاں پہ آن ایوریج 1 کروڑ 40 لاکھ روپے ڈیمانڈ ہوتی ہے. 1 کروڑ 30 سے 35 کے بریکٹ کے اندر آپ کو یہاں پہ یہ ساری کلیئر ایلوکیشنز ہیں, ڈیولپ ہو رہی ہیں, انڈر ڈیولپمنٹ فیز ہے. 1.30-35 کے بریکٹ میں آپ کی ڈیل ہونی چاہیے. کوئی کیٹیگری ہو, ایکسٹرا لینڈ ہو تو تقریباً 1.35 سے 1.45 کے بریکٹ میں ہونی چاہیے. اگر میں ایک کنال کے پلاٹ کو نیو پنڈی کے اندر دیکھوں تو یہ تقریباً 2+2.5 کے بریکٹ کے اندر آپ کو یہاں پہ ایک کنال کا پلاٹ مل جاتا ہے, اور ریڈی فار ڈیولپمنٹ ہے اور ریڈی فار کنسٹرکشن ہے. لیکن اگر میں نیو پنڈی 2 یعنی سیکٹر ایل کی بات کروں تو یہ تقریباً ویری کرتا ہے 1.80-1.85 مور اور لیس. اچھا ساتھ بھی ریزیڈینشیل پلاٹس کی تو ہم نے بات کر دی, اس پہ مختلف قسم کی ویریشن ہے ریزیڈینشیل پلاٹس کے اندر. کمرشل میں بھی ان میں جو ہے وہ بڑے ڈفرینٹ قسم کے سائزز ہیں. ہمیں 2.67 مرلہ ملتا ہے, 5.33 مرلہ ملتا ہے, 7.11 مرلہ ملتا ہے, 10 مرلہ ملتا ہے, اور 10.66 مرلے کی مختلف قسم کے کمرشل کی سائزز ہیں. بہت زیادہ ہمیں کوئی DH3 میں اس ٹائم کے اوپر جو ہے وہ کمرشل ایکٹیویٹی اس طریقے سے اس ٹائم کے اوپر نظر نہیں آ رہی, بٹ اسٹل وی ہیو آل دیز سائزز. ان کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں جو 2.66 مرلہ ہے وہ آپ کو سیکٹر اے کے اندر مل جائے گا اور سیکٹر بی کے اندر مل جائے گا. یہ بھی کچھ ایسا جو احاطے کے پلاٹس ہوتے ہیں یا آپ کے گھر کے قریب چھوٹا مارٹ ہو گیا. 2.67 مرلہ کے اوپر آپ بیسمنٹ گراؤنڈ +1 یا 2 بنا سکتے ہیں, اس سے زیادہ نہیں کر سکتے. فرنٹ بھی چھوٹا 15/20 سم تھنگ کے اس طرح کا کوئی سائز ہے ان کے پلاٹ کا, تو آپ زیادہ اس کے اوپر کچھ خاص کر نہیں سکتے. اور ان کی بھی پرائس لیکن پھر بھی اچھی ہے, لیکن مجھے فی الحال اس کا اپڈیٹ نہیں ہے. اگر میں اس کے اندر 4 مرلہ کی بات کروں تو یہ ساری آرمی ایلوکیٹڈ بریگیڈیئر کے پلاٹس ہیں. یہ آپ کو آرمی ایلوکیشن والی لوکیشن کے اندر مل جائیں گے. اگر میں 5.33 مرلہ کی بات کروں تو یہ لگ بھگ 5 کروڑ روپے کے بریکٹ کے کمرشلز ہیں. یہ آپ کو سیکٹر بی میں بھی ملے گا, زیادہ تر آپ کو سیکٹر بی میں ہی ملے گا. اگر میں 7.11 مرلہ کی بات کر رہا ہوں تو جو مین رنگ روڈ ہے DHA فیز 3 کی سیکٹر بی کے اندر, یہ اس کے اوپر لوکیٹڈ ہے. یہ تقریباً 100+ پلاٹس ہیں یہاں پہ, اور ایک ہی بولیورڈ کے اوپر ایک لائن میں یہ پلاٹس جا رہے ہیں. یہ بھی تقریباً ان کی ورتھ تقریباً 6 ±5.5-6 کے بریکٹ کی ورتھ ہے. اگر کوئی آپ کو بہت شروع کا مل رہا ہو تو ہو سکتا ہے وہ اس سے کچھ نہ کچھ زیادہ پلس کا ہو. 10 مرلے کا جو پراپر کمرشل ہے وہ آپ کو DH3 نیو پنڈی سیکٹر کے میں ملتا ہے. یہ GT روڈ فیسنگ پلاٹس ہیں. اس کی ورتھ اس ٹائم کے اوپر تقریباً 8 سے 9 کروڑ روپے کے بریکٹ کے اندر ہے. اور 10.67 مرلہ کے جو کمرشلز ہیں وہ تقریباً 8 سے 9 کروڑ روپے, 10 کروڑ روپے ڈپینڈنگ کہ کہاں پہ وہ پلاٹ لوکیٹڈ ہے. یہ سیکٹر بی میں ذرا آگے سے ہی کر کے پلاٹس ہیں. پلاٹس اس سے بڑے بھی ہیں سرین سٹی کے اندر اور آرمی لوکیشن سائٹ کے اوپر جہاں پہ لیک ڈسٹرکٹ بن رہی ہے, لیکن وہ آن کال ہی ہم آپ کو بتا سکتے ہیں. اچھا صاحب بھی کوئی انوینٹری وغیرہ آپ اس کے اندر اگر بیچ رہے ہو, اور اس کے علاوہ ایک کمرشل ریزیڈینشیل کے علاوہ DHA فیز 3 کے اندر بہت بڑے ریزیڈینشیل جو ٹاورز ہیں ان کے
پلاٹس بھی ہیں اور کافی سارے ہیں DHA فیز 3 کے اندر. اس میں ایز سچ ہمیں کوئی بہت بڑی ایکٹیویٹی ابھی تک ہوتے ہوئے نظر نہیں ہے. کچھ لوگوں نے کوشش کی ہے بیچ میں پروجیکٹس نکال کے اس کے اوپر سیل پرچیز کرنے کی, بٹ ایونچولی ساتھ بھی ہم نے دیکھا ہے, ہم نے DHA 5 کے اندر یہ چیز دیکھی ہے کہ عسکری اپارٹمنٹس سیکٹر J اور K کے اندر بن رہے ہیں. DHA 6 کے اندر جو سیکٹر A کی بیک سائڈ کے اوپر بہت ہیوی قسم کے جو ہے وہ اپارٹمنٹس کی بلڈنگز ادھر کنسٹرکٹ ہو رہی ہیں. جیسے DHA 2 کی بہت پرائم ایگزامپل ہے, گیگا والا جو ایریا ہے اس میں سارے ریزیڈینشیل اپارٹمنٹس, بلکہ اس نے آبادی اور وہ ساری کی ساری مارکیٹ کی ڈیولپمنٹ, یہ ساری وہ اپارٹمنٹس کی جو آبادی جو ایکو سسٹم آنے سے یہ ساری چیزیں ڈیولپ ہو جاتی ہیں. اس کے کافی سارے پلاٹس ہمیں DHA فیز 3 کے اندر بھی ملتے ہیں. اس کے حوالے سے کیا کہنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں جتنے بھی اپارٹمنٹس کے پلاٹ ہیں, کیونکہ یہ پرائیویٹ انڈیویجول کو سیل ہوتے ہیں ہونا ہے, ان کی کوئی عسکری سے اس طریقے سے مقابلہ نہیں ہے. عسکری آرمی الوکیٹڈ پلاٹس ہوتے ہیں, موسٹ آف دیم آر آلریڈی سولڈ ان دا مارکیٹ, اور اگر ان کو مارکیٹ میں لے کے آیا جائے تو عسکری کے ریٹس بہت ایکسپینسو ہیں. لیکن یہ بڑے اپارٹمنٹس ہیں سارے, تقریباً 2450 2850 اسکوائر فیٹ ویری کرتا ہے یہ. لیکن اگر کوئی پرائیویٹ بلڈر مارکیٹ کے اندر اپنا پروجیکٹ لے کے آتا ہے تو مارکیٹ کے اندر سب سے زیادہ رننگ سٹف جو ہوتا ہے وہ اسٹوڈیو 1 بیڈ میکس 2 بیڈ ہوتا ہے. 3 بیڈ روم اتنا مارکیٹ کے اندر سرکولیشن یا ریسیل والے پوائنٹ آف ویو سے ذرا کمزور ہوتا ہے جو نارمل مارکیٹ کے پلاٹس ہوتے ہیں. یہاں پہ لوگوں نے ٹرائی کیا ہے اپارٹمنٹ سیل کرنے کا, لیکن ابھی تک ڈیڈ مارکیٹ, یا خاص طور پہ 2022 کی ڈیڈ مارکیٹ کے بعد ذرا اپارٹمنٹ سیلنگ سلو ہے. بٹ اسٹل اٹ از اے ویری گڈ ٹائم ٹو پروکیور دیز پلاٹس, اٹ از اے گڈ ٹائم ٹو پلان. لیکن اگر آپ پلاننگ کریں تو چھوٹے سائز کو فروخت دیں. اچھا ساتھ میں کوئی ڈائریکٹ انوینٹری آپ کے پاس DHA فیز 3 کے اندر پڑی ہوئی ہو جو کہ آپ بیچنا چاہ رہے ہو تو آپ وہ بتا سکتے ہیں, یا پھر اگر آپ کو کوئی ریکوائرمنٹ ہو یا ڈائریکٹ انوینٹریز لوگوں سے چاہیے ہو تو وہ بھی آپ بتا سکتے ہیں. سب سے پہلے تو DHA فیز 3 کے اگر آپ کوئی پلاٹس ڈائریکٹ کمرشل یا ریزیڈینشیل بیچنا چاہ رہے ہیں, چاہے وہ سرین سٹی ہو, آرمی ایلوکیشن ہو یا نیو پنڈی ہو, ضرور ہم سے کانٹیکٹ کریں. اس کے علاوہ میرے پاس اویلیبلٹی DHA فیز 3 سیکٹر B کے اندر فرنٹ اوپن 112 نمبر گلی کا 11 نمبر پلاٹ ہے. اس کی 3 کروڑ 25 لاکھ روپے ڈیمانڈ ہے. 1 کنال کا پلاٹ ہے, بیوٹیفل لوکیشن, ایلیویٹڈ اور ڈیڈ اینڈ گلی. ڈائریکٹ پلاٹ ہے آپ کے پاس؟ ڈائریکٹ پلاٹ ہے. اس کے علاوہ اگر میں سرین سٹی کی بات, اگر میں آرمی ایلوکیشن کی بات کروں تو میرے پاس F بلاک میں ایک لیٹیگیٹڈ پلاٹ ہے. اس کی ڈیمانڈ تو وہ زیادہ کرتے ہیں, 1 کروڑ 80 لاکھ روپے ڈیمانڈ کرتے ہیں, لیکن اس کے اوپر آفر آپ ہمیں دے سکتے ہیں. اس کے علاوہ میرے پاس اویلیبلٹی ایک ایکسٹرا لینڈ ڈیڈ اینڈ پلاٹ سیکٹر B1 کے اندر, پلاٹ نمبر 10 اسٹریٹ نمبر 15. اس کی جو ڈیمانڈ کر رہے ہیں وہ 1.5 کروڑ روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں. اٹ از اے ڈیڈ اینڈ کارنر اور ایکسٹرا لینڈ کے ساتھ ہے. میرے پاس اسٹریٹ نمبر 15 کا اسٹریٹ نمبر 15 کا 35 نمبر بھی اویلیبل ہے. 1 کروڑ 40 لاکھ روپے ڈیمانڈ ہے. یہ بھی سیکٹر B1 کے اندر ہے, آرمی الوکیشن والی لوکیشن ہے. اس کے علاوہ نیو پنڈی کے اندر میرے پاس اس ٹائم پہ 8 مرلے کا ایک بقبضہ سیکٹر K کے اندر پلاٹ اویلیبل ہے. 1 کروڑ 10 لاکھ روپے ڈیمانڈ میں. 2 کنال کا پلاٹ اویلیبل ہے 5.25 کروڑ روپے ڈیمانڈ پہ. مین بولیورڈ ہے, 5واں پلاٹ ہے گیٹ سے. اور ایک میرے پاس کمرشل 3 سائڈ اوپن کارنر 11 مرلہ, یہ اس کے ساتھ ایکسٹرا لینڈ تھی تو یہ بھی نیو پنڈی میں سیکٹر K میں اویلیبل ہے. 9 کروڑ روپے ڈیمانڈ ہے. اور کچھ ایڈ آن کرنا چاہتے ہیں ساتھ بھائی؟ ایڈ یہی کرنا چاہتے ہیں کہ DHA فیز 3 از اے لولی پلیس. ایسی زبردست لوکیشن, ایسا کمپیکٹ DHA, سٹی ود ان اٹ سیلف, ایک کمال لوکیشن ہے. اور وہ تمام لوگ جو اس ٹائم پہ ڈفرینٹ اسپیسیز میں ڈپینڈنگ آن یور اون بجٹ جو DHA فیز 3 کے اندر انویسٹ کرتے ہیں, دس فیز وڈ ٹرن آؤٹ ٹو بی سم تھنگ very great because it is right connected to Barrier Town phase 8. It is connected to Garden City. ادھر سے آپ ایکسیس کر سکتے ہیں phase 7. It is connected to GT Road گیگا مال کے سامنے. It is connected to GT Road again ہوسٹ سے گیگا مال سے تھوڑا سا آگے. It is connected to رواد بازار ٹی چوک کے پاس, آپ ادھر سے ایکسیس کر سکتے ہیں. It is connected to رواد سے آگے رنگ روڈ کو کنیکٹ کر سکتے ہیں. تو اور اس کے علاوہ ایک منی لیک آپ کو اس کے اندر ملے گی سیکٹر F کے اندر. لیک کے پاس DHA پلان کرتا ہے بڑے بڑے اپارٹمنٹس اور کمرشل پلاٹس, پارکس اور وہ تمام چیزیں. تو اتنی زیادہ سہولیات جب ایک سیکٹر کے اندر موجود ہوں تو اس کے اندر انویسٹمنٹ اپنی ہولڈ کرنا, رکھنا, اپنا گھر بنانے کے لیے اسپیس کو دیکھنا بہت فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے. پراپر راولپنڈی کے اندر فال کر رہا ہے, اینڈ اٹ از گوئنگ ٹو بی اے گریٹ DHA فار انویسٹمنٹ فار specifically the next 3 years. And if you're investing for a longer period or planning to construct your house, it is, I would say, it's going to be very profitable, very peaceful, very serene, very green. And if you have your investment جو آپ بیچنا چاہتے ہیں تو ضرور ہم سے رابطہ کریں for direct deals. لائک شیئر سبسکرائب, کانٹیکٹ ڈیٹیل جو ہے وہ ویڈیو ڈسکرپشن کے اندر مینشن ہوگی. فیس بک پیج اور انسٹا کا پیج بھی ہوگا. DHA اسلام آباد راولپنڈی سے ریلیٹڈ آپ کی کوئی کوئریز ہو تو آپ ضرور ہم سے رابطہ کریں. انشاءاللہ وی ول بی آف ہیلپ. اپنا خیال رکھیں. السلام علیکم.